अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन हज़रात, ईद की ढेरों मुबारकबाद और हस्बे हाल स्पेशल लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। और इस शो में मेरा साथ दे रही हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। और नाज़रीन, हमारी खुशकिस्मती कि आज के इस खुसूसी शो में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे 3 कौमी हीरोज। आज इन मेहमानों से होंगी बहुत मजे की बातें, तो आइए गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अच्छा सही भाई, अभी अब मेरा ख्याल है 1-2 दिन पहले इंग्लैंड से काउंटी खेल के आए हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि अक्सर मेरे दिल में सवाल पैदा होता है कि एक वक्त था कि जब ऐसा बेवकूफ है, सोचता रहता है इसलिए इसके ज़हन में सवाल अक्सर पैदा होता है। बस ज़हन जो अल्लाह ताला ने दिया है, खुश नसीब ने ज़हन ही नहीं दिया, ना सोचना ना ज़हन। क्या मतलब है आपके? मेरा कोई मतलब नहीं, खुदा देख लड़ा रहे हैं। उनको पता है कि ये एक दानिशवर में गुफ्तगू न कर दिया करो, कोई बात नहीं। अजहर को गुस्सा चढ़ रहा है कि अजीज जी को कुछ कह रहे हैं, कोई बात नहीं। तुमने अजहर को पेटी भाई बना लिया अपना, यार ठीक है फिर हांडी भाई बनाओ, डोई भाई बनाओ, कि पेटी भाई बना लिया, ये क्या बात है? कोई उनके भी साथ होना चाहिए यार। सवाल करो बस कि कुछ अर्सा पहले हम देखते थे जब खान साहब की टीम, जब इमरान खान कप्तान थे, तो वो बेश आधी से ज्यादा टीम जो थी वो काउंटी खेला करती थी। कोई गलमोर्गन की तरफ से खेल रहा है, कोई सरे की तरफ से खेल रहा है। अब मेरा ख्याल एक आप खेल रहे हैं और एक गालिबन जुनैद खान। कौन? जुनैद खान। आज देखा जी, जुनैद का दूसरा प्लेयर देख लो, जुनैद। तो साथ खान लगता है ना, वो कार्ड भी नहीं लगता। अच्छा, इसकी कहीं ये वजह तो नहीं कि उस वक्त के खिलाड़ियों को अंग्रेजी काफी आती थी और अब जरा हाथ ढिला है अंग्रेजी? नहीं यार, उन्होंने वहाँ पे इंग्लिश ग्रामर बुलवानी होती, पूछनी होती है। इसकी वजह क्या है? मतलब आप बताइए। जो वजह मुझे समझ आती है, ये एक तो अब इंटरनेशनल जो शेड्यूल है हमारे, वो बहुत ज्यादा बिजी है। हम लोग मोस्टली जब उनका समर होता है, वहाँ पे सीजन होता है, तो पाकिस्तान टीम और पाकिस्तानी प्लेयर बिजी होते हैं। जाहिर है कि काउंटी खेलने से बहरहाल हमने तो यही सुना है कि प्लेयर बहुत ज्यादा पॉलिश होता है। हम खान साहब से, इमरान खान से भी यही सुना करते थे। देखिए, एक बंदा पॉलिश होता है, एक कुछ उसको ऐसी आमदन भी आ जाती है जिससे उसकी खुशहाली आ जाती है। तो ये इधर आमदन खुशहाली वाली नहीं है यार। इधर की आमदन तुम देखो, मैं बड़ी मजे की बात बताता हूँ। देखो बोर्ड, बहरहाल ये माशाल्लाह इनकी आमदन बहुत ज्यादा है, अच्छी खासी आमदन है, मतलब बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा होती है। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत ही काट देते हैं, बहुत कर लेते हैं, ही अंदर से एक निकाल दो, ठीक है। अब हुकूमत इनके साथ क्या कर रही है यार? ये कॉन्ट्रैक्ट पे है ना, ये कोई परमानेंट मुलाजिम तो है नहीं, कॉन्ट्रैक्ट पे है एक इदारे के साथ। किसी वक्त भी किसी प्लेयर की छुट्टी हो सकती है, लेकिन गवर्नमेंट इनके साथ बज़िद है कि इनको उन्होंने परमानेंट एम्प्लॉय के तौर पे डील करना है और इनसे टैक्स लेना है कमोबेश 25% तक। करेक्शन करता हूँ इसमें, इस गवर्नमेंट ने अभी जो बजट आया उसमें रिलीफ दिया, बल्कि इन्होंने 10% किया है, कम कर दिया है। ये को पिछले 2-3 साल पीछे जो है ये लॉ चेंज हुआ था, उसमें 6% 25% हुआ था। उनके घोड़े क्रिकेट नहीं खेलते। अच्छा, मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब खुद क्रिकेटर हैं, और मैं चले प्रोग्राम में गुफ्तगू हो रही है तो वो भी शायद सुन लें। मैं तो ये कहूंगा कि इनका पीरियड कितना होता है। हाँ, इन्होंने कोई ये तो नहीं कि 60 साल बाद रिटायर होना है। बिल्कुल, इन्होंने तो भाई जितनी, अगर मिसबाह साहब का पीरियड लंबा है तो इसका ये मतलब तो नहीं कि हर एक का लंबा है। हर प्लेयर वेरी करता है। यार मिसबाह साहब अगर लंबा पीरियड अपना किया तो अपनी दानिशवरी से, अपनी मेहनत से किया। यार तुम लोग हर ये से क्यों खिंच खा जाते? मेहनत कश का नाम है ये, मेहनत कर, हसद न कर। तो मसला ये है कि इनका वाकई सीरियसली कोई इतना लंबा पीरियड, इनको तो बड़ी फैसिलिटीज देनी चाहिए। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि 10% भी टैक्स नहीं होना चाहिए। लिबर्टी मार्केट पूरी भरी हुई है, उधर से जाकर टैक्स ले, उधर से सिर्फ वोट लेते हैं, टैक्स नहीं लेते। नहीं जी, ये गवर्नमेंट, अभी हम लोग मिले भी थे तो उन्होंने बड़ा अच्छी हमारी मीटिंग हुई, हमारी बात सुनी। और ये सुनेंगे ये कि चूंकि नवाज शरीफ साहब खुद क्रिकेटर है ना, साहबदार साहब भी अच्छे आदमी। देखें, मुझे ये जो अकेडमी के लिए जगह दी है ये शहबाज शरीफ साहब ने ही दी है। उन्होंने कहा था कि ये जगह ले लें और इसको डेवलप मैं कर रहा हूँ, और स्पेशली
میرے بڑی بات ہے یار، شہباز شریف صاحب تو کسی کو ٹگا نہیں دیتے. نہیں ایک دو دفعہ میں نے ان کو ناشتہ کرتے ہوئے دیکھا، اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، ادھا توس ان کو آدھا بھی نہیں، چوتھا میں نے چوتھا حصہ دیکھا ان کو، سلائس کا چوتھے حصے پہ مکھن لگا کے. مسٹر صاحب ایک چائے کا کپ ہوتا ہے اور پونا گھنٹہ پہلے اس توس کی تعریف کرتے ہیں پھر کھاتے ہیں، اور دوسرے کو بھی وہی دیتے ہیں. یہ تو بہت زمین دے دیا انہوں نے کلب کے لیے، ویری گڈ، بڑی مہربانی شہباز شریف صاحب آپ کی جناب، آپ نے تو کمال کر دی. ویسے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب بھی جو ہے نا جی، وہ بھی ان کو بھی غور کرنا چاہیے. اور جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کر بھی رہے ہیں، یہ بڑا ضروری ہے، کیونکہ بچوں کو اگر انکریج نہیں کریں گے لڑکوں کو تو آگے گیم تو پہلے ہی ساری مری پڑی ہے، ادھر نہ کوئی آ رہا ہے کھلاڑی، نہ کوئی ٹیم آ رہی ہے، نہ کوئی اللہ معاف کرے توبہ استغفار بورڈ کا چیئرمین لگ رہا ہے. جب بھی بورڈ کے چیئرمین کا نام لے تیسرا کلمہ پڑھ لیا، بہت خطرناک ہو گیا ہوا ہے بورڈ کا چیئرمین. یاد رکھنا پڑتا ہے، جاتے ہیں بورڈ نا جب بھی آج کیڑا سی اور نہیں وہ کل سی پرسوں والا بدل گیا. یا عمر اکمل کو بیچارے کو کیوں گیٹ پہ سیکورٹی والے روک لیتے؟ اسے وہ جا کے کہتا جی مجھے سیٹھی صاحب نے بلایا، تو وہ کہتا جی اندر تے زکات شرف پھر وہ اگلی باری جا کے کہتا جی زکات صاحب نے بلایا، وہ کہہ دیتا جی اندر سیٹھی صاحب نے. جس پلیئر کو گیٹ پہ روکنا ہو نا تو چوکیدار کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ کو نہ پوچھ چیئرمین، وہ آتا نہیں کسی کو، یاد ہی نہیں رہتا. اس کے متعلق بینگ کیپٹن آپ کا کیا خیال ہے، جو بار بار یہ چینجنگ آ رہی ہے، کچھ نقصان ہو رہا ہے آپ؟ ڈسٹربنگ ہے جی. ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، کوئی بھی ایک ڈیسیجن ہو تاکہ سارے جو ہے اس پہ مینٹلی جو ہے وہ ریلیکس ہوں. ہاں یہ ایک چیز ہو رہی ہے، وہ بار بار تبدیلیوں سے ظاہر ہے کچھ نہ کچھ افیکٹ ہوتا ہے. فیصلہ نہیں ہو رہا تو ٹاسک کرا لیں ان سے، جان تو چھٹے نا کوئی. اچھا مرزا بھائی، یہ پاکستان کے اندر جو کرکٹ کا انفراسٹرکچر ہے، اس پہ بڑی دیر سے ایک ڈیبیٹ ہو رہی ہے، بہت دیر سے ہم سن رہے ہیں. عمران خان صاحب کا ایک اپنا موقف ہے کہ وہ شہروں کی ٹیمیں ہونی چاہیے اور بینکس اور اداروں کو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم واقعی گراس روٹ لیول پہ کرکٹ کو لے کے جائیں اور پروفیشنلزم لے کے آئیں بہت نچلی سطح پہ؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ کوئی پلان آپ کے ذہن میں، کوئی تجویز آپ کے ذہن میں؟ میری آبزرویشن ہے، جو سب سے زیادہ مجھے لگتا ہے کہ ہم ہرٹ ہوئے ہیں، ہماری اسکول کالج کرکٹ بالکل ختم. اس کی وجہ سے ہماری کلب کرکٹ کو بھی اثر ہوئی. کیوں ختم؟ ہاکی بھی ختم ہو گیا تو کوئی اور کھیل آ گیا، اس کی وجہ ہاکی فٹ بال سب کچھ ختم ہو گیا. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہم نے جو جتنے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جن کو ہم نے پروموٹ کیا وہ کوٹھی سسٹم اسکول بہت آپ کی جو ہم جن اسکولوں میں ہم پڑھے ہیں کہ گراؤنڈ ضروری تھی، انٹر اسکول کمپٹیشن، انٹر کلاس کمپٹیشن، جہاں سے آپ کو ایک چیز کا شوق ہوتا تھا یار کہ میں وہیں سے اسکول سے ہیرو بنوں، میں کلاس کا ہیرو اگر میں کرکٹ کھیلتا ہوں یا ہاکی کھیلتا ہوں، اور پھر پورا اسکول اس کو آ کے سپورٹ کرتا تھا. وہیں سے آپ کی ویورشپ بھی وہیں سے شروع ہوتی تھی، آنرشپ وہیں. یہ جب کرکٹ اور دوسری گیمیں ختم ہو محلے کے بابے ٹلے ہو گئے. پہلے محلے کے بابے بڑے ڈاڈے وہ کرواتے تھے گیم یار، وہ گیم کرواتے تھے. اور اب تو دیکھو نا گلی کے اندر کھڑے ہو گئے نا آمنے سامنے، تو سر کی ایک لائٹ جلا کے کرکٹ کھیل رہے ہوتے، گراؤنڈ میں کوئی نہیں. اس وقت بابا اپنے دروازے کے آگے کھیلنے نہیں چاہتے، پکڑ لیتا تھا، کہتا تھا جو کر لو میرا جو کرنا ہے. تعلیمی اداروں کے پاس گراؤنڈز کیا مطلب 2.25 کمرے پر مشتمل تو پوری یونیورسٹی ہے، اس نے گراؤنڈ کہاں سے دینی ہے؟ ہاں جی ہاں جی، میں تو صحیح بتا رہا ہوں، یہ بالکل پکی بات ہے کہ بابا گیند پکڑ لیتا تھا، وہ کہتا تھا کر لو میرا جو کرتا ہے. جتنی بابے کی عمر ہوتی ہے اس میں صرف اللہ ہی کچھ کر سکتا ہے، آپ نے کچھ نہیں کر سکتا. ناظرین ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، حاضر ہوتے ہیں چند لمحے بعد. کعبہ بڑا سخت ہے، جب ان کے ابو آئیں گے یہ دوڑ جائیں گے، باری لے کے دوڑ جائیں گے. دیکھیں باری لینا ہوتا تھا نا. نیٹ کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے؟ اگر آپ تو ماشاء اللہ گھر ہی ہوتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ بچوں کو بگاڑ نہیں رہا نیٹ؟ بالکل. یہ اسپیشلی جو جتنا انٹرسٹ آج کل کی جو جنریشن ہے وہ ان چیزوں میں لے رہی ہے، آئی تھنک یہ بڑا لاس ہے کسی بھی کنٹری کے لیے کہ ساری جو ہے وہ اس طرف لگ جائیں. آئی تھنک جو دیکھیں ہمارا شوق ہوتا تھا جب ہم چھوٹے تھے، گراؤنڈ میں جانا ہے، کھیلنا ہے، مطلب کلب کا بھی میچ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، فیلڈنگ کرنے کو مل جائے بس گراؤنڈ میں وہ کر لیں. لیکن آج کل جو لڑکے ہیں وہ سیدھا انہوں نے تو بس
फर्स्ट क्लास मुझे क्रिकेट पता खेलने। क्यों नहीं मोहल्ले में लड़के खिलाते थे कि इनका अब्बा बड़ा सख्त है, जब इनके अब्बू आएंगे ये दौड़ जाएंगे। बारी लेके दौड़ जाएंगे। देखें और अब दौड़ बारी जाएंगे। लेना होता था ना, देखें, बैटिंग करके दौड़ जाएंगे। अभी जो ये तो सबके साथ होता है। सबके जब साथ आपने मेरे से पहले पूछा कि आप कभी स्कूल से दौड़े, हाँ। मैंने कहा स्कूल से नहीं दौड़ा, कॉलेज से दौड़ा। वो इसीलिए तो स्कूल से ना दौड़ने की वजह ये थी कि मेरे स्कूल में इतनी जबरदस्त ग्राउंड थी कि मुझे उसके अलावा खेलने का टाइम ही नहीं मिलता था। मुझे पता था कि मैं स्कूल जाऊंगा तो मैं वो जो एक स्पोर्ट्स पीरियड है वो मुझे खेलने को, क्रिकेट खेलने को मिलेगी, हॉकी खेलने को मिलेगी। उस शौक में कभी छुट्टी नहीं की यार ऐसा अच्छा बॉडी बिल्डर, ऐसा अच्छा असल बात ये है। ऐसा अच्छा कबड्डर स्कूलों में मुझे याद है अच्छी तरह, स्कूलों में कबड्डी की टीमें ऐसी अच्छी एथलेटिक्स के वहां पे प्रोग्राम हुआ करते थे कॉलेजों में, स्कूलों में, और बच्चे इतने जवान होए। मिसबा उल हक मियां वाली के हैं, इमरान खान मियां वाली के हैं, इनसे पूछें कि मियां वाली में क्रिकेट की कितनी ग्राउंड है, पूछें। स्पोर्ट्स की, क्रिकेट की छोड़ दें, स्पोर्ट्स की ग्राउंड्स कितनी है? स्पोर्ट्स ग्राउंड कोई भी नहीं। ये देखो ना, क्रिकेट की एक भी ग्राउंड एक ग्राउंड नहीं, एक ग्राउंड दो मैं तो बच्चों को जो स्पोर्ट्स नहीं मेरे शहर 2 स्टार्स 1 करोड़ की आबादी है शहर फैसलाबाद की, 2 क्रिकेट की ग्राउंड है, एक स्टेडियम जिसमें कोई आम बच्चा नहीं जा सकता, एक बोड़ा वाली ग्राउंड जिसमें दाखिले के लिए कार्ड चाहिए आपको। ये है क्या? बड़े शहरों का मसला ये है कि वहाँ पे स्टेडियम है, वहाँ पे आम बंदे को दाखिले में की भी नहीं है जाने कोई भी ग्राउंड। एक ग्राउंड है एक स्टेडियम, ग्राउंड है। अब मियां वाली में वहाँ पे मियां वाली शादी हॉल है, क्रिकेट की ग्राउंड कोई नहीं है, ग्राउंड शादी हॉल। और फैसलाबाद में 2 ग्राउंड है। यार ये शहीद बहुत हमारा फिर अच्छा ये बताएं, आपके माशाल्लाह से बच्चे भी हैं, उनमें किसी में इंटरेस्ट देख रहे हैं कि वो क्रिकेट की तरफ आए, या क्या इंटरेस्ट है उनका? बहुत ज्यादा। उनको मेरे encourage बेटे करते हैं को आप तो लोग? बहुत इसका ज्यादा। अच्छा, आपके बेटे को बहुत ज्यादा है, कितनी एज है माशाल्लाह? तकरीबन 9 साल का है और माशाल्लाह। उसके हाथ में बैट होता है या फुटबॉल होती है हर टाइम। अच्छा, अभी ये डिसाइड करना है कि बैट की तरफ जाना है या फुटबॉल की तरफ जाना है। देखिए मैं तो इस चीज पे खुश हूँ कि कम से कम उसकी जो हेल्दी एक्टिविटीज हैं उनकी तरफ उसकी तवज्जो, और That's really nice. वो उसकी पढ़ाई पालने में वो पाँव तो नजर आ जाते हैं ना जी। हाँ जी, वो और नजर आ रहा है कुछ क्रिकेट बहुत ज्यादा क्रिकेट का शौक है उसको। मैं एक चीज वही आपको कह रहा हूँ ना कि मुझे खुशी इस चीज की है कि ये बात नहीं कि ये पाकिस्तान खेले या इंटरनेशनल प्लेयर बने या इस लेवल पे जाए। सबसे खुशी की बात यह है कि कम से कम एक पॉजिटिव और हेल्दी एक्टिविटी की तरफ जाए, कि उसको हर टाइम क्रिकेट का वो उसी ध्यान में है, या उसकी पढ़ाई है या फिर वो उस तरफ है। ये नहीं कि वो और नेगेटिव चीजों के बारे में, अगर वो फारिग होगा तो फिर वो जाहिर है इंशाल्लाह वो आपसे ज्यादा बेहतरीन नाम कमाएगा। ठीक है, अच्छा। मैं आपको एक मिसबा साहब के हवाले से ये बात जरूर बताना चाहूंगा कि ग्लासको में को 15-20 साल पहले इनसे मेरी मुलाकात हुई थी। अच्छा, और मुझे दोस्तों ने अमानत चंद जो नहीं है आर्टिस्ट, उन्होंने बताया कि थोड़े साल कम कर लें, ज्यादा है 12-13 साल 14 साल। 2002 तो उन्होंने अमानत चंद ने मुझे बताया कि ये प्लेयर टेस्ट प्लेयर है, 1-2 मैच खेलने हैं और अब अच्छा। टीम में नहीं है। यार मैं हैरान हूं इन पे, मिसबा साहब पे, कि मैंने जब ये देखा ना कि ये वापस आ गए हैं तो मैंने कहा यार फिर ये 1-2 मैच खेलेंगे, मगर ये जिस पोजीशन पे माशाल्लाह मेहनत करके पहुंचे हैं, इस तरह के जो वालिदैन है ना जी, वो अपने बच्चों को भी मेहनत ही सिखाते हैं। और इंशाल्लाह सईद अजमल की स्टोरी भी यही कि वो कम बैक किया मेहनत करके, कम बैक किया मेहनत करके। अजम साहब आप मुझे ये बताएं कि ये आप बच्चों के बारे में सोचते हैं? आई थिंक फैसला तो मैं वो जब खुद बड़ा होगा वही करेगा, लेकिन एक एनवायरनमेंट देनी होती है बच्चों को। आई थिंक जितनी अच्छी एनवायरनमेंट देंगे, तरबियत एजुकेशन के लिए बहुत खूबसूरत बात, एजुकेशन के लिए भी एनवायरनमेंट दी जाए और उसको खेलने की भी, स्पोर्ट्स की भी एनवायरनमेंट दी जाए, बजाय कि और जैसे कि इंटरनेट जितना यूज हो रहा है आजकल, अगर जितने आईपैड्स लेके देंगे, जितने आईफोन वगैरह गैजेट्स में जाएंगे तो वो फिर उसी में लग जाएंगे। जब बाहर के मुल्कों में भी जाना बहुत ज्यादा होता है, इधर भी आते हैं, ये यहाँ के हालात जो हैं, लोड शेडिंग और दहशत गर्दी और अजीब सा तालीम का जो है बड़ा बुरा हाल है, हेल्थ के हवाले से देखते हैं यहाँ भी मामलात बाहर भी, तो क्या फील करते हैं मुल्क के लिए? दुआ करते हैं जी, इन सारी हालात के बावजूद दुआ करते हैं कि अल्लाह करे ये हमारे हालात बेहतर हो जाएं, कुछ इम्प्रूव हो जाएं। लेकिन उसके बावजूद मैं आपको बताऊं, अभी मैं गया था, कुछ 10 तारीख को गया था इंग्लैंड को, 5 दिन गुजार के आया वहाँ पे। लेकिन यकीन करें कि जब पाकिस्तान में मैं आया हूँ, लाहौर उतरा हूँ, तो जैसे ऐसे बंदे का दिल खुश हो जाता है ना कि हाँ जी मैं अपने घर आ गया हूँ। अब वो फीलिंग आपको कहीं भी नहीं आती। अब जो मर्जी, जितनी मर्जी आप
جس طرح کی مرضی فیسلٹیز ہوں سارا کچھ ہو. تو یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے ہماری جو سیکیورٹی کی آج کل جو سارے صورتحال چل رہی ہے بہتر ہو جائے, ہمارے پاور کرائسس تھوڑا سالو ہو جائیں, تو میرے خیال میں ابھی بھی پاکستان سے بہتر ستے ہی کہہ رہے ہیں جی, ستے ہی کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے بعد بالنگ کون کر رہا ہے؟ گیند بالروں کو دیکھ دیکھ کے خود چند اشتہارات کے لیے ایک چھوٹا سا وقفہ. جو اکاڑا کے ہیں وہ اب وہ اکاڑا والے, اکاڑا والے یا کمال میرے کمال پلیئر. اچھا جی اظہر صاحب, آپ لاہور کے لوکل لاہور کے رہنے والے ہیں, یہاں پہ بھی آپ نے ظاہر ہے دیکھ رہے ہیں, باہر بھی نکلتے ہیں, یہاں کے جو حالات ہیں, جو جس طرح ابھی لوڈ شیڈنگ بھی چل رہی ہے اور ساتھ ساتھ ساری دوسری قباحتیں بھی موجود ہیں, آپ کیا سوچ رہے ہیں اس حوالے سے پاکستان کے متعلق؟ نہیں, پاکستان کے متعلق دیکھیں, آئی ہوپ کہ جس طریقے سے گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے, میرا خیال ہے کہ جتنا بہتر سے بہتر بنایا جائے. یہ اسپیشلی جو پاور کرائسس آیا ہوا ہے اس کی وجہ سے ہماری انڈسٹریز کافی اسٹرگل کر رہی ہے. آئی تھنک یہ چیزیں جب حل ہونا شروع ہوں گی تو اتنے ہی جو ہے نا ترقی کرنا شروع ہو جائے. سارا برڈن ہم حکومت پہ ڈال دیتے ہیں, ہماری اپنی بھی انڈیویجول رسپانسبلٹی ہے, ہمیں سب کو جو اپنے بل پے کریں, اپنا بل پے کریں. بجلی چوری کر رہے ہیں, دیکھیں بجلی, دیکھیں ہمیں بھی کچھ تھوڑا سیریس ہونا چاہیے, ہمیں بھی کوئی ایسی رسپانسبلٹی دینی چاہیے گورنمنٹ کو کہ یہ بندہ فلانا چوری کر رہا ہے تو بتائیں ان کو, جو ہمارے یہ بھی ہمارے اوپر ہے نا. ایک بندہ چوری کر رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں چوری کر رہا ہے, کرنے تو ہمیں کیا ہے. ایک بندہ کوئی روڈ پہ گرا ہوا ہے, وہ مر رہا ہے, آپ اس کو اٹھا نہیں رہے کہ پولیس والے مجھے پکڑ لیں گے. اگر پہلے آپ بندے کی جان تو بچاؤ نا, جو بندہ مر رہا ہے بےچارا ہے, پتہ نہیں وہ کس مشکل میں ہے, اس کو اٹھاؤ, اس کی مشکل حل کرو. یہ سارا کچھ ذہن میں آتا ہے تو سوچتے ہیں کہ میں بھی سیاست میں جاؤں. جب ہم چھوٹے ہوتے تھے نا تو عید والے دن خاص طور پہ ایک بندہ آتا تھا محلے میں جس کے پاس ایک باندر, ایک بکری اور ایک کتا ہوتا تھا. وہ والی مداری کس کس نے دیکھی ہوئی ہے؟ بکری دوڑ گئی ہے, کتا مر گیا ہے, وہ مداری پتہ نہیں کہاں چلا گیا, ختم ہو گیا. مداری بھوکا ہے اس کو کیسے کھلائے گا؟ وہ مداری بھوکا ہے اس کو کیسے کھلائے گا؟ اس نے چھوڑ دیا. بندر والا تو ابھی بھی آ جاتا ہے. اچھا کبھی وہ کیا مزہ آتا تھا. اور عید والے دن وہ مداری نے باندر کو بھی نوے کپڑے بنائے ہوتے, فراق اس کا نواں ہوتا تھا لال, اور چشمہ بھی لگایا ہوتا تھا نا, چشمہ بھی اس نے لگایا ہوتا تھا. اب ادھر ادھر کافی لال گریز میں اب اس نے وہ کرتب کرنے بند کر دیے, اب ادھر ادھر کافی ہو. آپ اپنے دام میں سے یاد آ گیا. سعید نے بڑی اچھی بات کی ہے, کہتے ہیں کہ اب کرتب ادھر ادھر بہت ہو رہے ہیں اس لیے باندر نے کرتب کرنے. اچھا بیک ٹو دا کرکٹ, جب پہلی بار پتا چلا کہ آپ کا نام ٹیسٹ میں آ گیا, کس نے بتایا, آپ کہاں تھے, کیا ہوا تھا؟ دیکھیں جب مصباح الحق نے مجھے انگلینڈ جانے سے روکا 2008 میں, اس نے کہا کہ انگلینڈ نہیں جانا, اس سال ہم تمہیں چانس دیں گے ٹیم میں. اچھا, میں نے کہا یار پلیز سوچ لینا, یہ نا انگلینڈ بھی 8-10 ہزار پاؤنڈ ملتے ہیں, چلو گھر کا خرچہ تو نکل جاتا ہے. کہہ رہا ٹھیک ہے. بنگلہ دیش ٹیم آنی تھی, ٹیم اناؤنس ہوئی, میرا نام نہیں تھا, نکال دی. میں نے اس کو فون کیا, میں نے کہا بنگلہ دیش کے خلاف بھی نہیں کھلانا تو کس کے خلاف؟ کہہ رہا کوئی نہیں ملے گا. پھر دوبارہ زمبابوے کی ٹیم آئی, میں نے کہا اس میں تو ملے گا ہی نا, سارے ینگسٹر کھیلیں گے, اس میں بھی نہیں. اچھا, اس کے بعد میں جون تھا, گھر میں بیٹھا آرام سے, تو میں سو رہا تھا تو مجھے فون آیا کہ آپ کا نام ایشیا کپ میں آ گیا, آپ ٹرائل کے لیے آ جاؤ پی سی سی. اچھا, میں نے اس کو فون کیا, میں نے کہا کون سی ٹرائل؟ 15 سال سے میں ڈومیسٹک کھیل رہا ہوں, کس چیز کی ٹرائل لے رہے ہیں؟ میں نہیں آ رہا بھائی ٹرائل لینے. تو انہوں نے ان سے بات کی مصباح سے کہ یار وہ نہیں آ رہا ٹرائل دینے کے لیے. میں نے کہا میں کیوں ہوں بھائی, رکھنا تو میری پرفارمنس پہ رکھو, نہیں تو نہیں رکھو. تو انہوں نے پھر اس کو فون کیا, تو اس نے مجھے فون کیا یار آ جاؤ یار ٹرائل دینے کے لیے. میں نے کہا پھر میں کل آؤں گا. تو میں اگلے دن آیا تو ٹیم اناؤنس کر دی, انہوں نے میرا نام ڈال دیا بغیر ٹرائل سے. بغیر ٹرائل. پھر ہوا یہ کہ آپ کو اسٹیڈیم پہنچ کے پتا چلا جی میرا نام آ گیا. میں ٹرائل کے لیے آ رہا تھا, گھر سے نکلا ٹرائل دینے کے لیے, مگر انہوں نے ٹیم اناؤنس کر دی کہ آپ کا نام ڈال دیا ہے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. اور سب سے اچھی بات یہ کہ مجھے چانس جب ملا نا تو انڈیا کے خلاف دیا.
सबसे हार्ड टीम थी। और मेरी खुशकिस्मती ये थी कि उस वक्त कैप्टन मिसबाह हक थे, शोएब मलिक और मिसबाह हक ने काफी जोर लगा के मुझे टीम में डाला। अच्छा अच्छा। तो मुझे जब चांस मिला तो पहले 10 ओवरों में मेरी दोनों टांगों में जान निकल गई, क्राइम पड़ गया। इतना क्राउड मैंने देखा, मैंने इसको कहा, मैंने कहा यार मैं तो मर गया, बॉलिंग से पहले गिर गया। कह रहा कोई नहीं, हिम्मत कर। 5 ओवर इसने मुझे करवाए पहले, तो इसने बाद में मुझे कहा कि तुम्हारे 5 ओवर लास्ट में कराने। मैंने इसको कहा मैं ग्राउंड में खड़ा नहीं हो जा रहा, तो मुझे 10 ओवर जल्दी दे, मैं बाहर चला जाऊँ। पढ़ रहे हैं और बहुत खींच रहे हैं और अच्छा प्रेशर में जून था और इंटरनेशनल क्रिकेट पहली दफा इंडिया ये वहाँ था यूएई में, मैंने कराची में था। वो मैच ऐसा था कि पहले 9 ओवर्स में इंडिया का 90+ स्कोर था और कोई आउट, उसमें आपको 5 ओवर दिए। नहीं, इसने मुझे कहा अगला ओवर करना, मैंने कहा पावर प्ले में। मैं कहा वो इतना मार रहे हैं, पहला मैच। कह रहा अच्छा चल ठीक है। उसने ना इसने अब्दुल रऊफ को ओवर दिया ना, वो राउफ कार कर दिया। अब्दुल रऊफ ने उस ओवर में दोनों आउट कर दिए। अब्दुल रऊफ वो सियालकोट वाले ना जो उकाड़ा के हैं वो अब्दुल रऊफ उकाड़ा वाले यार कमाल मेरे कमाल प्लेयर यार, कमाल प्लेयर अजीजी। वरना उकाड़े की या मज मशहूर है या बकरे छतरे मशहूर। एक और चीज मशहूर है, मैं बाद में बताऊंगा। अब्दुल रऊफ जैसा ओए होए। अच्छा सही साहब, मुझे अच्छा फिर भी अगले 10 ओवर जो अगले आगे फिर आखिरी 5 भी किए आपने। आखिरी 5 टांगों से तो नहीं किए, पता नहीं हाथ से कैसे फेंके, पट्टियां कर करके ना मैंने वो कवर करके 10 ओवर निकाल दी। अच्छा सईद साहब, यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं, लेकिन एक ब्रेक ले लें। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अभी तक प्लेयर्स की दिमाग से शोहरत बहुत ने अभी मैं पूछा भी नहीं, कहता मेरा यही है। जी सही साहब, शादी से पहले शोएब मलिक की तरह टेनिस का मौका मिला कभी? नहीं, क्रिकेट का ही मौका मिला, अभी बड़ी मुश्किल से मिला था। कोई कहीं गैर मुल्क में कोई शादी की को किसी ने ऑफर की हो? टेनिस में नहीं, मेरी अरेंज मैरिज हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा खुश। माशाल्लाह, आपका भी मिसबा साहब यही हाल है? जी यही हाल। अभी तक प्लेयर्स की दिमाग से शोहरत बहुत ने अभी मैं पूछा भी नहीं, कहता मेरा यही हाल। उन्होंने कहा ना मेरी तरफ तो आने लगे, मैं पहले ही जवाब दे देता हूँ। तो आपने भाभी का नाम अजहर जो है ना वो टीवी पे देख रहे हैं और इसको विजुलाइज कर रहा है कि भाभी टीवी पे देख रहे हैं। नंबर 3 पे खेलता है। अच्छा इंडिया जाती है वो नंबर 3 पे खेलता है, उसको बेचारे को मैच में भी सबसे ज्यादा बाउंसर होते हैं, यहाँ में भी आपने बाउंसर में रखा। और मैं फील्डिंग में भी शॉर्ट लेग पकड़ा है। जैसे मिर्जा के बारे में मशहूर है ना कि बहुत सॉलिड इनिंग खेलते, इसी तरह अजहर के बारे में बहुत सॉलिड। एक दफा मैं वाकई सुना, श्रीलंका के लिए ना वनडे टीम में नाम आ गया मेरा। उस टाइम पे बहुत ज्यादा शुरू हुआ था कि मिसबा भाई के ऊपर ना क्रिटिसिज्म। तो एयरपोर्ट पे मुझे कह रहे हैं मैं तेन इसलिए टीम च पाया कि मेरे नाल क्रिटिसिज्म शेयर करने वाला कोई तू 2-4 गेंदा रोकेगा तो मेरे तो प्रेशर। आपको कैसे पता चला था कि आप टीम में टेस्ट में आ गए? कैसे पता चला, किसने खबर दी आपको? मैं कराची में खेल रहा था मैच, मैंने उस सीजन टॉप किया था कैरल ट्रॉफी में। अच्छा यस। तो डिपार्टमेंटल ट्रॉफी शुरू हुई थी, पैट्रियट्स ट्रॉफी, और केआरएल से खेल रहा था। तो वहाँ से मैं मैच खेल के पाकिस्तान, उस टाइम पाकिस्तान टीम के साथ मैचेस भी हुए, पाकिस्तान ए के जिन लड़कों ने परफॉर्म किया था उनके मैचेस हुए, तो उसमें भी मैंने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, रन्स किए थे। तो वहाँ से मैच खेल के मैं निकला हूँ बाय एयर, मैंने लाहौर आना था। तो इन बिटवीन ही बोर्ड वाले कहीं मुझे फ़ोन करते रहे कि न्यूजीलैंड जाना है टेस्ट के लिए, वहाँ पे नाम आ गया। अच्छा। तो काफी 1.5 घंटा, तो आपकी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं, कोई पता नहीं था आपको? कोई उस टाइम पे पता नहीं था कि हाँ जी परफॉर्म तो किया हुआ था, लेकिन तो मेरे घर में फोन, हर जगह मुझे ढूंढने की। जब मैं यहाँ पहुंचा हूँ लाहौर, तो फिर मुझे आगे पता चला कि आप नहीं, तो फोन क्यों बंद था? बिल नहीं पे किया तो उसमें? मैं बाहर आ रहा था, जहाज में थे। अच्छा जहाज में थे, मैंने कहा चिंग में आती है कराची से। फिर कैसे पता चला जी? यहाँ पे आके फिर घर से फोन आया, उन्होंने बताया कि इस तरह पासपोर्ट मंगवाया उन्होंने क्रिकेट बोर्ड ने।
जबरदस्त, अचानक बिल्कुल, ये तो बहुत ही बड़ी खुशी थी कि बिल्कुल ऐसी खबर होती है मेरे ख्याल आप तो तैयार थे ज़हनी तौर पे एक दो में, लेकिन ये तो बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था। अगर आपको कैसे पता चला अचानक? या भाभी ने बताया। भाभी चीफ सिलेक्टर नहीं है, भाभी ने वो उसे मैं देख रहा था। उसके बताने से पहले ही फोन पहुंच गया। टीवी पे न्यूज सुन रहे हैं। समर कैंप लगा हुआ था इधर लाहौर में ही, तो उस टाइम पे काफी वकार भाई कोच थे और मोहसिन खान सिलेक्टर थे, तो उन्होंने काफी मुझे होप्स लाई थी कि तुम इंग्लैंड के टूर पे ना टेस्ट स्क्वाड में तुम्हारा नाम होगा, तो तैयार रहना। तो आप एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन ऑब्वियसली फिर भी जब तक नाम ना आ जाए, 2-3 दफा पहले हो चुका था कि बड़ी एक्सपेक्टेशन थी लेकिन नाम नहीं आया। लेकिन फिर मैं पूछ के मैं इंग्लैंड गया, वहाँ पे लीग खेल रहा था स्कॉटलैंड के अंदर, तो वहाँ पे मैच खेल रहा था, तो जिस बॉल पे मैं आउट हुआ हूँ तो उधर से फोन बजना शुरू हो गया था। आउट होने के बाद मैं जैसे ही वापस आया तो मैंने वो फोन बंद होने से पहले उठा लिया। तो वो उधर से यही पाकिस्तान से कॉल आई थी कि नाम अभी टीम अनाउंस हुई है, तो नाम आ गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, और ऐसे वहाँ पे एक नॉर्मल लीग का मैच खेल रहा था और उसी वक्त ही दूसरी टीम भी आगे तस्वीर खिंचाना शुरू हो गई। हाँ, क्या वो टेस्ट प्लेयर के साथ विद इन 1-2 मिनट्स जो है ना सारी आप टेस्ट स्टार बन गए। अच्छा, अगर आप टीम में ना खेल रहे हो और अल्लाह ना करे हमारी टीम हार रही हो, तो गुस्सा चढ़ रहा होता है फुल के मैं क्यों नहीं अंदर था? नहीं, ऑब्वियसली डिसअपॉइंटमेंट हो जरूर होती है जब भी टीम हारे, चाहे आप खेल रहे हो चाहे ना खेल रहे हो, क्योंकि जब पाकिस्तान की टीम खेल रही होती है, फिर चाहे हम टीम से बाहर हैं या टीम के अंदर हैं, तो वो फीलिंग एक जैसी होती है। ज़ाहिर है जब आप बाहर होते हैं तो आपको ज्यादा फील होता है, क्योंकि जब आप अंदर होते हैं तो आप फिर भी कुछ एफर्ट कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं। नहीं होते तो आप कर भी कुछ नहीं कर सकते। उस टाइम बड़ी बेबसी होती है कि यार मैं होता तो शायद कुछ ऐसा। शाहिद अफरीदी भी कैप्टन है कुछ मैच, वो भी वनडे खेलते हैं ना जी एज कैप्टन, वनडे T20। हाँ जी, अभी कैप्टन नहीं है, पहले कैप्टन थे। अभी हाँ, जब वो इस तरह की सिचुएशन होती है तो आपके अंडर जब खेल रहे होते हैं तो फुल वो ओबीडियंट होते हैं, कॉपरेट कर रहे होते हैं। बिल्कुल जी, मेरे ख्याल में हर प्लेयर की पूरी कोशिश होती है। मैंने आपको पहले कहा है कि चाहे आप जितना मर्जी परफॉर्म कर लें, लेकिन अगर मैच आप हार जाएं तो वो रात बड़ी मुश्किल होती है किसी भी प्लेयर के लिए, चाहे वो खेल रहा हो या ना खेल रहा हो। इवन जो आपके साथ मैस्योर भी होता है, वो भी उस दिन मूड सबका ऑफ होता है और पता चल जाता है कि जब आप मैच के बाद आप डिनर कर रहे होते हैं या कुछ तो नजर आ रहा होता है, कोई कुछ खा नहीं रहा होता, सारे ऐसे बैठे होते हैं बददिली से, तो बस जल्दी आप जाएं और कमरे में। अच्छा मिसबा साहब, यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं, लेकिन छोटी सी मुझे एक ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक वक्फा, हमारे साथ रहिए। कढ़ाई गोश्त बना लेते हैं, हमने उस तरफ जाना ही नहीं जिस पे आपको ये कढ़ाई खत्म कर देता है, बना नहीं सकता। अच्छा, वैसे बनाने की कोशिश कर लेते हैं। जब मिसबा साहब आपका माशाल्लाह एक्सपीरियंस काफी है, आप तो क्रिकेट के हवाले से, अल्लाह ताला आपको और ज्यादा हिम्मत दे और आप खेलते रहें इसी तरह एज कैप्टन। आपका क्या ओपिनियन है कि आपके अलावा कैप्टन और कौन अच्छा हो सकता है टीम? सर ये बड़ा मुश्किल सवाल है। मैं नाम एक दफा मैंने नाम लिए हैं तो बड़ा मसला हो गया। अच्छा, कट करके अगला सवाल करो यार। कढ़ाई गोश्त बना लेते हैं, हमने उस तरफ जाना ही नहीं जिस पे आपको। ये कढ़ाई खत्म कर देता है, बना नहीं सकता। अच्छा, वैसे बनाने की कोशिश कर लेते हैं। मतलब कप्तानी में आप इमरान के अंदर सबसे बड़ी खूबी क्या है एज ए कैप्टन? इमरान के अंदर वो कौन सी खूबी है जो आप चाहते हैं कि मेरे अंदर भी होनी चाहिए या आपने अडॉप्ट करने की कोशिश की होती? लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कप्तानी में, जो इमरान भाई ने भी ये सेट किया सारी जिंदगी के, लीड बाय एग्जाम्पल। एग्जैक्टली। और मेरे ख्याल में मुश्किल से मुश्किल काम, मुश्किल से मुश्किल परफॉर्मेंस आप खुद करते हैं पहले, तो फिर आप अपनी पूरी टीम को आप एक्सपेक्ट करते हैं
کہ ہاں جی یہ سارے بھی اس کے پیچھے کریں گے, اور آٹومیٹکلی سارے کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے میرے خیال میں نے ہمیشہ آئیڈیلائز بھی کیا ان کو. خان صاحب کے بارے میں کہتے ہیں کہ جب 1 ڈاؤن یا 2 ڈاؤن کا مسئلہ تھا پاکستان کے لیے, انہوں نے کہا چھوڑو کہ کوئی نہیں جانا چاہ رہا تھا. عمران نے کہا جی کوئی میں خود جاتا ہوں. عمران نے خود گیا اور عمران نے بہت اچھا پرفارم کیا تھا 1 ڈاؤن یا 2. ابھی آپ 92 ورلڈ کپ فائنل کی پکچر دیکھیں نا ٹاس کی, تو خان صاحب کو کھڑے ہوئے دیکھیں نا تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ وہ کتنے پازیٹیو مائنڈ سے. ہاں وہ کھڑا ہوا وہ ایسے کھڑے تھے ایسے کر کے نا آرام سے. گواسکر کا جو مشہور جملہ تھا جی ورلڈ کپ میں, جب اس نے 1-2 میچ پہلے کہہ دیا تھا کہ مجھے پاکستان کی باڈی لینگویج لگ رہی ہے کہ پاکستان جیت جائے گا, وہ یہی باڈی لینگویج تھی کہ عمران نے ہارنے کے بعد جب واپس کم بیک کیا تو عمران نے خود اپنی باڈی لینگویج اور پلیئرز کی باڈی لینگویج بدل دی تھی, سب کچھ بدل دیا. اس حوالے سے ایک سوال سعید اجمل صاحب سے کرنا ہے. سعید صاحب آپ ماشاءاللہ ویسے ٹیم میں اور ویسے عام لائف میں بڑے جولی ہیں, بڑا مطلب پوری طبیعت آپ کی جو ہے وہ بڑی انجوائمنٹ والی ہے. جب آپ آؤٹ کرتے ہیں تو اس وقت آپ تقریباً نا وہ عمران خان صاحب یاد آ رہے ہوتے ہیں, آپ اس کو سیلیبریٹ اتنا جذباتی ہو کے نہیں کرتے. اس میں یہ دیکھیں میرا میچ پڑا ہوتا ہے اور میرا کوشش یہ ہوتی ہے کہ میکسیمم میں اپنے کیپٹن کو وہ وکٹ لے کے دوں جو ہماری ٹیم کے لیے ویری امپورٹنٹ ہوتی ہے. مجھے یہ انہوں نے مڈن اوور کرنے کے لیے نہیں کھڑا, مجھے یہ کہتے ہیں کہ اٹیک, میں اٹیک کرتا ہوں اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ سکور بھی نہ پڑے پلس یہ بیٹسمین کو آؤٹ کروں اور اس کے ساتھ سیریز ہو کے بات نہ کروں, بالکل ہنس نہ اس کو پڑ جاؤں بس. آپ نے دیکھا نہیں ہے جو بیٹسمین کوئی 1-2 شاٹ اس کو مار دے, اس کو آؤٹ کرنے کے بعد یہ بھول جاتا ہے, یہ عمران بھائی بھول جاتے ہیں. اس کے بعد اس کے ایکسپریشن ہوتے ہیں. کچھ بیٹسمین ہیں جس طرح کیون پیٹرسن تھا, کچھ بیٹسمین ہیں جس کو آؤٹ کرنے کے بعد سعید باقاعدہ گراؤنڈ کا چکر لگاتا. میں اب پیٹرسن جو ہے نا اس کو میں نے الحمدللہ 15 دفعہ آؤٹ کیا انٹرنیشنل. جیسے ہی میرے آگے آتا نا تو یہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں, میں نے کہا پہلے کھیلو تو پھر ہی چھوڑو نا, پہلے آؤ ذرا. اچھا پیٹرسن جیسے سنگاکارا کا ذکر کر رہے تھے, سنگاکارا کا پیٹرسن بھی کہتا ہے کہ دنیا کا بہترین اسپنر سعید اجمل ہے. تندولکر بھی کہتا ہے کہ آج کی دنیا کا بہترین اسپنر جو ہے وہ سعید. اسی طرح وہ ہنسی بھی کہہ کے گیا کہ دنیا کا بہترین اسپنر سعید اجمل ہے. ہمارے پاس سعید اجمل ہے الحمدللہ ماشاءاللہ. دنیا کے جو 5-6 جو ٹاپ کلاس بیٹسمین ہیں جو جس کو سعید نے آؤٹ کیا ہوا, وہ کہتے ہیں کہ نہیں یار میں تو حیران ہوں کہ ہم لوگ واقعی یہ جو انہوں نے ابھی باتیں کی ہیں کہ ہم لوگ فوراً ہی کھنچ جاتے ہیں ایک ادھی پرفارمنس سے ہی کہ یار یہ کیا انہوں نے کر دیا. میں باخدا تو میں بتاؤں کہ میں اظہر علی کی جس سے بھی بات کی ہے نا, یہ 2-3 دن ہمیں پتا تھا کہ جی یہ لوگ آ رہے ہیں, تو وہ سارے یہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ بڑا مدبر اور بڑا تحمل والا بیٹسمین, شخصیت میٹر کرتی ہے. اب اس طرح کے جو لڑکے ینگ بچے جو ہیں وہ اتنے اچھے کانفیڈنس سے آ رہے ہیں, اور اس کے بعد اگر ہم ان کو سب کو جو میڈیا والے ہیں خاص طور پہ تم لوگ جیسے ہاتھی, اور دوسرا میں یہ تمہاری بات کاٹ رہا ہوں, دوسرا یہ کہ اگر کسی شخص کو مدبر بنانا ہے اور سعادت مند بنانا ہے تو یہ ضروری ہے کہ کم عمری میں اس کی شادی بھی کر دی جائے. یہ بھی بڑا ضروری ہے. یہ سیانے بزرگ ایسے کیا کرتے تھے. ہاں چھوٹی عمر میں شادی مذاق کر رہے ہو نا. نہ میں مذاق نہیں کر رہا, میں سنجیدگی سے بتا رہا ہوں. چھوٹی عمر میں شادی کر دو, نکرے لگ کے بیٹھا رہے گا مدبر بن کے. کارنر والی سیٹ کی شادی نہ کرو, شادی نہ کرو, پھر بڑا ہو کے پھر ٹینس والا آپ نے کس کا نام رکھا ہوا تم نے؟ چھوڑ دو یار تم. آپ نے خود ایج وائز بٹھایا, بڑا چھوٹا چھوٹا, اور سب سے چھوٹا نہیں بتا رہے. وہ آگے راستہ نہیں تھا, میں نے تو آپ کو گھوم کے بتاتا. آپ کا بہت بہت شکریہ جی, بہت مزہ آیا آپ سے بات کر کے, اور واقعی یہ کوئی رسمی طور پہ نہیں میں کہہ رہا, واقعی بہت مزہ آیا. اس دوران اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو ہم معافی چاہتے ہیں جی. اور میں بھی شکریہ ادا کروں گا جی. ہم نے پاکستان کے بہترین کیپٹن اور بہترین سپنر اور انشاءاللہ بہترین بیٹسمین سے آج گفتگو کی ہے, یہ ہمارے لیے بڑا اعزاز ہے. بالکل, وی آر آل پراؤڈ آف یو. بہت شکریہ جی آپ لوگوں کا ہمیں یہاں پہ انوائٹ کرنے کا, بڑا مزہ آیا ہمیں بھی. تھینکس ا لاٹ. پلیئر فار اس. تھینک یو.